को बुरा कहा है। मतलब मैं मैडम नूरजहां को धमकी वाले खत लिखा रहा हूँ। क्या मैंने नुसरत फतेह अली खान का वजन करा दिया कांटे पे? क्या करा? मेरा क्या मसला है? मुझसे क्यों कह रहे? मतलब मैं आपके जरिए लोगों को सुनाना चाहता हूँ। मुझसे जरिए क्यों? आप खुद अपने जरिए बात करें। आपको टेलीविजन पे लोग देख रहे हैं। नहीं, मैं वसीले वाला आदमी हूँ ना, मैं वसीला तलाश करता रहता हूँ, तो इसलिए मैं आपके जरिए। आजकल वसीला नहीं, मेरी बात मानो, चीनी ढूंढो, आटा ढूंढो, पेट्रोल ढूंढो और उसका वसीला ढूंढो, आटा मिलेगा कहाँ से? हाँ, तो मतलब वो भी वसीले से मिलेगा, बगैर वसीले के वो भी नहीं मिलेगा। नहीं, अब पर्ची से मिल रहा है। मतलब पर्ची की वसीला भी तो है ना, पर्ची ही वसीला है। जी जी, मेरी बात में भूल गया। बात ही भूल गया। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की तबीयत खराब थी, आप जब सेहतमंद हुए तो अरब की बच्चियों ने आपके लिए तला अल बदरुल अलैना पढ़ा था और डफ के साथ पढ़ा था और तालियों के साथ उनका खैर किया था हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। अगरचे म्यूजिक इस्लाम में मना होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वही मना फरमा देते उन लड़कियों को, उन बच्चियों को कि बेटा ये ना पढ़ो और डफ के साथ नहीं पढ़ो, बगैर उसके पढ़ो, बगैर म्यूजिक के पढ़ो तला अल बदरुल अलैना। नहीं, बात नहीं हो रही। और हजरत फातिमा जहरा की जब शादी थी तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद कहा कि बच्चियों से कि आप अपनी खुशी का इजहार करें, गाएं और इस तरह से इस खुशी को करें। इन्होंने पढ़ी है वो कवाली? मौला की शादी पढ़ी है? मौला की शादी जो है अली की फातिमा। हाँ जी बिल्कुल, मैंने पढ़ी है बिल्कुल। और ये मेरे ख्याल में वाहिद मैं कव्वाल हूँ पाकिस्तान का कि मौला की मनक़बतें तो बहुत पढ़ी हैं, लेकिन शादी वाहिद मैं हूँ कि जिसने मौला की शादी पढ़ी। बड़े एजाज की बात है, बड़े ऑनर की बात है। अल्लाह का बड़ा करम है, मौला अली की ज़हरा से शादी। हाँ जी। अच्छा, शादी हो गई माशाल्लाह? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो इतना इस्लाम के करीब हो, इतना करते हो, तो शादियों में भी कहीं करीब कुर्बत पाई जाती है इस्लामी? इंशाल्लाह बिल्कुल जी। अब तक कितनी तक पहुंच गए हो? अभी आप के पीछे पीछे ही हूँ। मेरे पीछे चल रहे, आगे निकल गए? मैं अभी आगे नहीं निकला, पीछे ही हूँ अभी। पीछे हो मेरे? हाँ बिल्कुल। कितनी कर लिया आपने? अभी बता दूंगा तो लोग परेशान हो जाएंगे। नहीं, क्यों परेशान होंगे यार? तुमने किसी का कर्जा देना है? नहीं अभी तो लोग कहेंगे यार हमारा कर्जा दे नहीं रहा, शादियां करे जा रहा है आदमी। वह तीसरी और चौथी कर ली है, पहली और दूसरी बाकी है। इसका मतलब है 2 कर लिए आपने? हाँ जी, 2 शादियां हो गई माशाल्लाह। चलो दोनों ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। खुश? हाँ, सबसे पहले ये शरत तो पूरी करते हैं। सबसे पहले ये तो आपकी हो गई ना कि 2 हो गई माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो दोनों साथ ही रहती है? हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह साथ ही रहती है। तो ये दूसरी शादी कहाँ मुलाकात हुई? कवाली में? नहीं कवाली में नहीं, मैंने एक ही साथ दोनों शादियां की। एक ही दिन? एक ही दिन नहीं की, एक ही मंथ में की। 2 मुंह वाला घोड़ा था? एक ही महीने में दोनों शादियां की, एक पसंद से की, एक अपनी वालदा की पसंद से की। मतलब सेम डे तो नहीं ना करी? सेम डे नहीं करनी। हम वो तो फिर पॉसिबल नहीं था ना इस तरह। हाँ जी। वलीमा एक साथ किया दोनों? नहीं, वलीमा भी अलग अलग किया। अलग अलग वलीमा किया और शादी भी अलग अलग करी। अच्छा, पहली वाली बीवी जो थी वो दूसरी वाली शादी में शरीक हुई? नहीं, वो नहीं आई? गुस्से में नहीं आई या एहतियातन नहीं आई? एहतियातन नहीं है। एहतियातन नहीं है। अच्छा, कवालियों के लिए बाहर मुल्क जाते हैं माशाल्लाह आप अमजद भाई, इतने ज़्यादा मुल्कों में जाते हैं। आप बहुत ही शोहरत याफ्ता आदमी हैं, क्योंकि आपके वालिद मेरे हिसाब से बाकायदा, मैं कहता हूँ अल्लाह तबारक तआला उनको करके रहमत करे, वो यकीनी तौर पे एक जन्नती इंसान थे, क्योंकि उनको वो एजाज़ मिला कि सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वहाँ रोज़े पे, हाँ जी, कवाली की, बमा सास के कवाली। सुभान अल्लाह, बड़े ऑनर की बात है, बड़े ऑनर की बात है हमारे लिए भी और उनके, हमारे लिए इसलिए कि हम उस मुल्क के लोग हैं जहां से वो ताल्लुक रखते हैं। लेते हैं थोड़ा सा ब्रेक के बाद वापस आते हैं और अमजद साबरी के साथ और शैला रज़ा साहिबा के साथ ये पूछते हैं कि आखिर हम इस कव्वाली के जरिए आगे मुल्कों में क्यों नहीं इस्लाम को या पाकिस्तान को लेकर के जाते। शॉर्ट ब्रेक, वापस आते हैं, कहीं मत जाइएगा। मैंने म्यूजिक को बुरा कहा है? मतलब मैं मैडम नूरजहां को धमकी वाले खत लिखा रहा हूँ? क्या मैंने नुसरत फतेह अली खान का वजन करा दिया कांटे पे? क्या करा? मेरा क्या मसला है? मुझसे क्यों कह रहे? मतलब मैं आपके जरिए लोगों को सुनाना चाहता हूँ। मुझसे जरिए क्यों? आप खुद अपने जरिए बात करें। आपको टेलीविजन पे लोग देख रहे हैं। नहीं, मैं वसीले वाला आदमी हूँ ना, मैं वसीला तलाश करता रहता हूँ, तो इसलिए मैं आपके जरिए। आजकल वसीला नहीं, मेरी बात मानो, चीनी ढूंढो, आटा ढूंढो, पेट्रोल ढूंढो और उसका वसीला ढूंढो, आटा मिलेगा कहाँ से? हाँ, तो मतलब वो भी वसीले से मिलेगा, बगैर वसीले के वो भी नहीं मिलेगा। नहीं, अब पर्ची से मिल रहा है। मतलब पर्ची की वसीला भी तो है ना, पर्ची ही वसीला है। जी जी, मेरी बात में भूल गया। बात ही भूल गया। जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को
کی طبیعت خراب تھی، آپ جب صحت مند ہوئے تو عرب کی بچیوں نے آپ کے لیے طلع البدر علینا پڑھا تھا اور ڈف کے ساتھ پڑھا تھا اور تالیوں کے ساتھ ان کا خیر کیا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اگرچہ میوزک اسلام میں منع ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہی منع فرما دیتے ان لڑکیوں کو، ان بچیوں کو کہ بیٹا یہ نہ پڑھو اور دف کے ساتھ نہیں پڑھو، بغیر اس کے پڑھو، بغیر میوزک کے پڑھو طلع البدر علینا. نہیں بات نہیں ہو اور رہی کہ حضرت فاطمہ زہرا کی جب شادی تھی تو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود کہا کہ بچیوں سے کہ آپ اپنی خوشی کا اظہار کریں، گائیں اور اس طرح سے اس خوشی کو کریں. انہوں نے پڑھی ہے وہ قوالی، مولا کی شادی پڑھی ہے. مولا کی شادی جو ہے علی کی فاطمہ. ہاں جی بالکل میں نے پڑھی ہے بالکل. اور یہ میرے خیال میں واحد میں قوال ہوں پاکستان کا کہ مولا کی منقبتیں تو بہت پڑھی ہیں لیکن شادی واحد میں ہوں کہ جس نے مولا کی شادی پڑھی. بڑے اعزاز کی بات ہے، بڑے آنر کی بات ہے. اللہ کا بڑا کرم ہے مولا علی کی کا. زہرا سے شادی. ہاں جی. اچھا شادی ہو گئی ماشاءاللہ. ہاں جی الحمدللہ. تو اتنا اسلام کے قریب ہو، اتنا کرتے ہو، تو شادیوں میں بھی کہیں قریب قربت پائی جاتی ہے اسلامی؟ انشاءاللہ بالکل جی. اب تک کتنی تک پہنچ گئے ہو؟ ابھی آپ کے پیچھے پیچھے ہی ہوں. میرے پیچھے چل رہا ہے، آگے نکل گئے ہو؟ میں ابھی آگے نہیں نکلا، پیچھے ہی ہوں ابھی. پیچھے ہو میرے؟ ہاں بالکل. کتنی کر لیں آپ نے؟ ابھی بتا دوں گا تو لوگ پریشان ہو جائیں گے. نہیں کیوں پریشان ہوں گے یار؟ تم نے کسی کا قرضہ دینا ہے؟ نہیں ابھی تو لوگ کہیں گے یار ہمارا قرضہ دے نہیں رہا، شادیاں کرے جا رہا ہے آدمی. وہ تیسری اور چوتھی کر لی ہے، پہلی اور دوسری باقی ہے. اس کا مطلب ہے 2 کر لیے آپ نے؟ ہاں جی 2 شادیاں ہوں گی ماشاءاللہ. چلو دونوں ٹھیک ہیں الحمدللہ. خوش؟ ہاں سب سے پہلے یہ شرح تو پوری کرتے ہیں. سب سے پہلے یہ تو آپ کی ہو گئی نا کہ 2 ہو گئی ماشاءاللہ الحمدللہ. تو دونوں ساتھی رہتی ہیں؟ ہاں جی الحمدللہ ساتھی رہتی ہیں. تو یہ دوسری شادی کہاں ملاقات ہوئی؟ قوالی میں؟ نہیں قوالی میں نہیں، میں نے ایک ہی ساتھ دونوں شادیاں کی. ایک ہی دن؟ ایک ہی دن نہیں کی، ایک ہی منتھ میں کی. 2 منہ والا گھوڑا تھا؟ ایک ہی مہینے میں دونوں شادیاں کی، ایک پسند سے کی، ایک اپنی والدہ کی پسند سے کی. مطلب سیم ڈے تو نہیں نا کری؟ سیم ڈے نہیں کرنی. ہم وہ تو پھر پاسبل نہیں تھا نا اس طرح. ہاں جی. ولیمہ ایک ساتھ کیا دونوں؟ نہیں ولیمہ بھی الگ الگ کیا. الگ الگ ولیمہ کیا اور شادی بھی الگ الگ کری. اچھا پہلی والی بیوی جو تھی وہ دوسری والی شادی میں شریک ہوئی؟ نہیں وہ نہیں آئی؟ غصے میں نہیں آئی یا احتیاطاً نہیں آئی؟ احتیاطاً نہیں. احتیاطاً نہیں ہے. اچھا قوالیوں کے لیے باہر ملک جاتے ہیں ماشاءاللہ آپ امجد بھائی، اتنے زیادہ ملکوں میں جاتے ہیں. آپ بہت ہی شہرت یافتہ آدمی ہیں کیونکہ آپ کے والد میرے حساب سے باقاعدہ، میں کہتا ہوں اللہ تبارک تعالیٰ ان کو غریق رحمت کرے، وہ یقینی طور پہ ایک جنتی انسان تھے کیونکہ ان کو وہ اعزاز ملا کہ سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہاں روزے پہ ہاں جی قوالی کی، بما ساس کے قوالی. سبحان اللہ. بڑے آنر کی بات ہے، بڑے آنر کی بات ہے ہمارے لیے بھی اور ان کے ہمارے لیے، اس لیے کہ ہم اس ملک کے لوگ ہیں جہاں سے وہ تعلق رکھتے ہیں. لیتے ہیں تھوڑا سا بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور امجد صابری کے ساتھ اور شیلا رضا صاحبہ کے ساتھ یہ پوچھتے ہیں کہ آخر ہم اس قوالی کے ذریعے آگے ملکوں میں کیوں نہیں اسلام کو یا پاکستان کو لے کر کے جاتے. شارٹ بریک، واپس آتے ہیں، کہیں مت جائیے گا.